डोंट वेस्ट योर टाइम। एक टीचर प्रोक्रेस्टिनेट करता है लेक्चर देने में और एक स्टूडेंट प्रोक्रेस्टिनेट करता है पेपर की तैयारी करने में। आइए प्रोक्रेस्टिनेशन को ज़रा डीपली समझने की कोशिश करते हैं कि हमें अभी किसी बुक की स्टडी करनी है तो हम कहेंगे बस 2 मिनट बाद पढ़ने के लिए बैठ जाऊंगा। यही 2 मिनट जब हम मोबाइल पे वीडियोस देखने लगते हैं तो 2 मिनट कैसे घंटों में बदल जाते हैं पता ही नहीं चलता। और फिर ये जब मोबाइल पे बीता गया ये वक्त, मोबाइल पे जब घंटों गुजारने के बाद हम थकावट महसूस करते हैं, हल्की भूख भी लगने लगती है। एग्जैक्टली यही है प्रोक्रेस्टिनेट करना कि हम क्राइसिस, ये जो हम एक्सक्यूज़ेस ढूंढेंगे कि हमें भूख लगने लगी है, थोड़ी एनर्जी मिलेगी, फ्रीज़र से जाके कुछ खा लेते हैं, शावर ले लेता हूँ, थोड़ा फ्रेश हो जाऊँगा, माइंडली तौर पे थोड़ा एक्टिव हो जाऊँगा, थकावट है सो लेता हूँ, स्लीपिंग कर लेता हूँ। तो यही प्रोक्रेस्टिनेशन है। इन चीज़ों को ज़रा डीपली, इन चीज़ों को ज़रा लाइटली लिया जाता है, मगर हम देखते हैं इनसे कंपैरिजन करते हैं अपनी ज़िंदगी के मकासद पर कि जब हम डॉक्टर बनना चाहते हैं प्रोक्रेस्टिनेट करते करते हम मेडिकल के टेस्ट में फ़ेल हो जाते हैं। कोई जॉब हासिल करनी है तो प्रोक्रेस्टिनेट करते करते हम उसमें फ़ेल हो जाते हैं, वो हासिल नहीं कर पाते। तो ये एक बहुत बड़ा फेलियर है प्रोक्रेस्टिनेशन करने की वजह से जो हमें देखने को मिलता है। इसको समझने के लिए इसके जो सॉल्यूशन है उसके लिए 5 सेकंड रूल बहुत ही अच्छा किरदार अदा करता है। 5 सेकंड रूल वीडियो के एंड पे इस पे बात करेंगे कि 5 सेकंड रूल के ज़रिए आप अपनी जो ये प्रोक्रेस्टिनेट करने की आदत है, टाइम वेस्ट करने की आदत है, इसको कैसे ख़त्म कर सकते हैं। इससे पहले हम 2 थ्योरीज़ पे बात करेंगे कि ये प्रोक्रेस्टिनेट करना आखिर कैसे। पहली जो थ्योरी है वो ये कहती है कि फेल ऑफ फेलियर, कि हमें फेल होने से डर लगता है इसीलिए हम प्रोक्रेस्टिनेट करते हैं। ये फेल होना ज़रा एग्जाम्पल से इसको समझने की कोशिश करते हैं कि मुझे बिज़नेस करना है, मैं दुबई में जाता हूँ, यहाँ पे जॉब कर रहा था छोड़कर, वहाँ बिज़नेस में पूरी तरह फेल होकर वापस लौटता हूँ। दोस्त ताना देते हैं, कहा था ना कि जॉब मत छोड़ी, तू नहीं कर सकता है बिज़नेस। यही फेलियर है जो कि फेल ऑफ फेलियर की थ्योरी में आता है कि हमें फेल होने से डर लगता है कि यार मुझे फैमिली की तरफ से या फिर मुझे दोस्तों की तरफ से ये जो ताने मिलेंगे मैं नहीं बर्दाश्त कर सकता हूँ। इसकी जो दूसरी थ्योरी है वो ये कहती है कि एक डेविड, एक फ़लसफ़र थे, कहते हैं कि इंसान में 3 तरह की नीड्स होती हैं। इन नीड्स के बलबूते पे इंसान कुछ भी कर लेता है। ये आप पर डिपेंड करता है कि आप अपने अंदर कौन सी नीड रखते हैं। आप अपनी पर्सनैलिटी से इसको जांच सकते हैं, जांच पड़ताल कर सकते हैं। पहली जो नीड है, नीड फॉर अचीवमेंट। ये अचीवमेंट करना किसी भी चीज़ में प्रैक्टिकली हो सकता है, बुक पढ़ने में, जैसे आप अभी प्रोक्रेस्टिनेट करने के टॉपिक को डीपली समझने की कोशिश कर रहे हैं, ये अचीवमेंट है आपकी। और इससे जो दूसरी नीड है, नीड ऑफ फाइनेंशियल, यानी आप ताल्लुकात बनाने में ज़्यादा ज़ोर देते हैं, आप समझते हैं कि ताल्लुकात होने चाहिए, आपकी पर्सनैलिटी टीम वर्क पे ज़्यादा काम करने के लिए बनी है। ये इसकी जो तीसरा जो नीड है, इसकी तीसरी, वो ये कहती है कि नीड ऑफ पावर, यानी आप पावर के लिए कुछ भी कर सकेंगे, आपको मोटिवेशन मिलेगी पावर अगर आप हासिल करना चाहते हैं। अपनी 3 नीड्स को समझिए कि कौन सी नीड आप में है। नीड ऑफ पावर को एग्जाम्पल देते हैं कि हमारे जो पॉलिटिशियंस हैं वो पावर के बलबूते पे
ان کو کہا جائے کہ آپ کو پرائم منسٹر بنایا جائے گا، یہ آپ نے سب کرنا ہے، تو وہ فوری کر گزریں، کیونکہ وہ ان کی پرسنالٹی پہ جج کرتی ہے، وہ نیڈ آف پاور کے بھوکے۔ اسی طرح آپ کو بھی، مجھے بھی ان 3 نیڈز میں سے کون سی میری پرسنالٹی پہ ڈیپینڈ کرتی ہے سمجھنا۔ 5 سیکنڈ رول کیسے ہمیں پروکریسٹینیٹ کرنے سے بچاتا ہے، ہمارا جو ٹائم ویسٹنگ کا پروسیس چلتا ہے، ساری زندگی چلتا ہے، اسی کو کیسے روکتا ہے، اس پہ بات کرتے ہیں۔ 5 سیکنڈ رول کا مطلب یہ ہوا کہ آپ کے مائنڈ میں کوئی آئیڈیا آتا ہے، اسے فوری سے بھی پہلے کیا جائے۔ یہ کیسے پریکٹیکل کرتا ہے، یعنی کچھ بھی کرنے کا آپ کے من میں خیال آتا ہے، وہ کرنے کے لیے آپ مائنڈ میں الٹی گنتی گنیے 5 سیکنڈ کے لیے، 5 4 3 2 1 اور کر گزریے جو بھی کرنا چاہتے ہیں۔ یہ کیسے عمل کرتا ہے 5 سیکنڈ رول، ذرا اسے سمجھتے ہیں۔ یہ آپ کو نئے نئے تجربات کرنے کے لیے آپ میں جذبات پیدا کرتا ہے۔ جیسے ہم نے پیچھے ویڈیو میں بات کی تھی کہ ہمیں فیلئر سے ڈر لگتا ہے، کچھ نیا کرنے سے کہ فیل نہ ہو جائیں۔ یہ اسی پر کام کرتا ہے 5 سیکنڈ رول، کہ ہمیں نیا کرنے پر مجبور کرے گا۔ اس کا جو دوسرا فائدہ ہے وہ یہ کہتا ہے کہ آپ بڑی سے بڑی مشکل کام کو بھی بڑی آسانی سے کریں گے، کیونکہ آپ کے مائنڈ کو نوٹیفیکیشن ہی نہیں جائے گا کہ یہ کتنا مشکل ہے۔ بس آپ جب کرنے لگ جائیں گے تو مشکل کام آسان ہو جائے گا، کیونکہ تھوڑے وقت میں پتہ ہی نہیں چلے گا کہ کتنا مشکل ہے۔ یہ کام کرتا ہے تیسرے آپ کے مستقبل پہ، کہ یہ آپ کے مستقبل میں آپ کو ایکٹیو رکھتا ہے۔ جیسے ہم نے ویڈیو میں بات کی کہ ہم ایک جو ٹیچر ہیں، ایک اسٹوڈنٹ ہے، وہ اپنے آنے والے پیپروں کے تیاری کے لیے پروکریسٹینیٹ کرتا ہے، تو یہ آپ کو آپ کے فیوچر جو مستقبل آپ کا قریب ہے اس پر عمل کرنے کے لیے مجبور کرے گا ایک اسٹوڈنٹ کو، یا کسی بھی فیلڈ سے تعلق رکھنے والے کو۔ میل رامبز ایک فلسفر ہیں جو کہتی ہیں کہ میرا یہ ذاتی ایکسپیرینس ہے کہ میں کسی بھی کام کی ابتدائی سوچ سے اس کے پریکٹیکل تک کا جو وقت ہے وہ کتنا ہی زیادہ ہوتا ہے، اتنا زیادہ ایکسکیوزز جنم لیتے ہیں، عذر جنم لیتے ہیں۔ کہ جیسے ہم نے بات کی کہ جب آپ کچھ کرنے سے 2 منٹ پہلے، بک کی اسٹڈی کرنے سے پہلے 2 منٹ مانگتے ہیں، تو وہ ایکسکیوزز یوں ڈھونڈے جاتے ہیں کہ ابھی انرجی کے لیے فریزر سے کچھ کھا لیتا ہوں، فریش ہو لیتا ہوں، ذرا شاور لے کے نہا کے سلیپنگ کر لیتا ہوں، ذرا ایکٹیو ہو جاؤں گا۔ یہی ایکسکیوزز میل رامبز کہتی ہیں کہ جتنا زیادہ وقت آپ پریکٹیکل کے لیے دیں گے، جتنی زیادہ اسپیس ہوگی، اتنے زیادہ ایکسکیوزز پیدا ہوتے چلے جائیں۔ اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں۔ یقین ہے کہ آپ پروکریسٹینیٹ کو بڑی ڈیپلی سے سمجھ چکے ہوں گے۔